बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन। किसी ज़माने की बात है कि बनी इसराइल में एक औरत रहती थी जो बहुत ही बदकिरदार थी। अल्लाह पाक ने उसे ज़हरी हुस्न जमाल भी दे रखा था। वो बदकिरदार भी इंतहा दर्जे की थी। वो एक फाशा औरत थी। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। पूरी बस्ती के मर्द इसके पास अपने नफ्स की ख्वाहिश पूरी करने आते। अब वो इतनी ज़्यादा मालदार हो गई थी कि इसने अपने लिए एक महल तैयार करवाया। इस महल में इसने अपने लिए एक आलीशान तख्त भी बनवाया, जिस पर वो रोज़ाना बन सवन कर बैठती थी। और जो इस दौर के अमीर अमरा थे, जो इस औरत के साथ नाजायज़ ताल्लुक़ कायम करने के लिए आते थे, वो इसके साथ इस तख्त पर बैठते थे। इस औरत की ज़िंदगी ऐसे ही गुज़र रही थी। एक दिन वो औरत अपने घर का दरवाज़ा खोलकर अपने तख्त पर बैठी थी कि करीब किसी बस्ती का नौजवान जो बहुत ही नेक और परहेज़गार था, वो इधर से गुज़रते हुए इसकी नज़र इस औरत पर जा पड़ी। इस औरत की ऐसी तस्वीर इस नौजवान के दिल में बस गई। वो आगे तो निकल गया मगर इसका ध्यान इधर ही भटक गया। अब इसका दिल भी कहीं नहीं लगता था, ना नमाज में ना तिलावत में। इस नौजवान ने बहुत कोशिश की कि इस औरत को अपने दिल से निकाल दे, लेकिन इस औरत का ख्याल दिल से ना निकाल सका। इसने अपने आप को बहुत तकलीफ़ पहुंचाई। कई दिन वो भूखा रहता, लेकिन फिर भी वो नाकाम रहा। फिर एक दिन वो सोचने लगा कि जब इस औरत का ख्याल मेरे दिल से नहीं जा रहा तो क्यों ना मैं इसके पास चला जाऊं। चुनांचे इसने अपने थोड़ा सा सामान बेचा और जितनी रकम से वो बदकार औरत अपने पास आने की इजाज़त देती थी तो इसने जमा कर ली। वीडियो अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वो इस औरत के महल में पहुंचा। अंदर आकर इसने पैसे दिए और इस औरत के साथ तख्त पर बैठ गया। फिर इससे बातचीत करने लगा। इस दौरान इसके दिल में ये ख्याल आया कि इतने साल मैंने सिर्फ़ और सिर्फ इबादत की है और आज मैं गुनाह करने जा रहा हूँ। मेरा अल्लाह मुझे इस गैर महरम औरत के साथ ये गुनाह करते भी देख रहा होगा। बस ये ख्याल इसके दिल में आया तो अल्लाह का डर इसके दिल पर गालिब आ गया। इसका जिस्म कांपने लगा और चेहरे का रंग पीला पड़ गया। औरत भी ये देखकर घबरा गई और इससे पूछने लगी कि क्या हुआ, तुम्हें इस नौजवान ने कहा मेरी तबीयत ठीक नहीं। इस औरत ने कहा तुम जिस मकसद के लिए वो तो पूरा करके जाओ यहाँ से। इस नौजवान ने कहा नहीं, मैं ये गुनाह नहीं कर सकता, तुम वो पैसे भी रख लो, बस मुझे जाने दो। वो औरत ये बात सुनकर बहुत हैरान हुई क्योंकि इसने अपनी ज़िंदगी में ऐसा मर्द नहीं देखा था। इस औरत ने इस लड़के से पूछा तुम कौन हो और कहाँ से आओ। इसने बताया मेरा नाम फ़लाँ है और मैं फ़लाँ बस्ती का रहने वाला हूँ। मेरे दिल में ये ख्याल आया कि मैंने इतनी उम्र इबादत में गुजार दी है और आज मैं ये गुनाह करने जा रहा हूँ। मेरा अल्लाह मुझे तेरे साथ बैठे भी देख रहा होगा। फिर वो ज़ारो कतार रोने लगा और वहाँ से चला गया। इसके जाते ही औरत सोचने लगी ये कुंवारा नौजवान अल्लाह से इतना डरता है और इसने अल्लाह के डर से ये गुनाह भी नहीं किया। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें। जबकि मैं तो सारा दिन और सारी रात गुनाह करती हूँ, मैं तो खुदा से डरती भी नहीं। इस औरत के दिल में शर्मिंदगी पैदा हुई। अब वो सोचने लगी करूँ तो क्या करूँ। इसके दिल में ख्याल आया कि मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाकर इनसे पूछती हूँ कि मेरे लिए भी कोई तौबा की गुंजाइश है। चुनांचा वो अपने घर से निकली। इसको बस्ती का हर शख्स जानता था। इसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा। वो इस वक्त बनी इसराइल के लोगों को नसीहत फरमा रहे थे। इसने एक खादम से कहा कि जाकर मूसा अलैहिस्सलाम से कहो मैं इनसे मिलना चाहती हूँ। इस खुदा के बंदे ने सबके सामने जाकर बोल दिया कि फ़लाँ औरत
آپ سے ملنا چاہتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اس عورت کا نام سنا تو سوچا لوگ کیا سوچیں گے کہ یہ عورت مجھ سے کیوں ملنے آئی ہے، لہٰذا انہوں نے ملنے سے انکار کر دیا۔ خادم نے واپس آ کر عورت سے کہا وہ تم سے بات نہیں کرنا چاہتے۔ اب وہ عورت ڈر گئی کہ میری بدکاریاں ایسی ہیں کہ اللہ تو مجھ سے پہلے ہی ناراض ہے اور اب اللہ کے نبی بھی مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتے، میرے لیے تو اب اس دنیا میں کوئی ٹھکانہ نہیں رہا۔ بڑے اداس اور بوجھل قدموں کے ساتھ وہ وہاں سے واپس چلی اور گھر واپس آ گئی۔ گھر پہنچ کر اس نے اندر سے دروازہ بند کر لیا۔ اس نے اپنے کسی بڑے سے سنا ہوا تھا کہ جب اللہ کو راضی کرنا ہو تو اس کے سامنے سجدہ کرنا چاہیے، چنانچہ اس نے ایک جگہ مصلی بچھایا اور اللہ پاک کے سامنے سجدہ کیا۔ اس نے ساری رات عبادت میں گزار دی۔ صبح اس کے دل میں یہ خیال بار بار آ رہا تھا کہ میں ایک عورت ہوں، اکیلی اس گھر میں نہیں رہ سکتی، میری ایک ہی خادمہ ہے، اگر میں نیت بھی کر لوں پھر بھی جن لوگوں نے میرے ساتھ بدکاری کی ہے وہ لوگ مجھے یہاں چین سے رہنے نہیں دیں گے، تو بہتر یہ ہے کہ میں اس جگہ کو چھوڑ کر چلی جاؤں۔ پھر اس کے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ اس نوجوان کی بستی میں چلی جاؤں اور اس کی خادمہ بن کر اپنی ساری زندگی گزار دوں، اور ممکن ہے کہ وہ مجھے اپنے نکاح میں قبول کر لے۔ چنانچہ وہ گھر سے ایک سفید چادر اوڑھ کر نکلی تاکہ کوئی اسے پہچانے نہیں۔ وہ عورت اس بستی میں پہنچ گئی۔ وہ نوجوان بہت مشہور تھا، اس لیے اس کا گھر جلد ہی اسے مل گیا۔ اس عورت نے اس نوجوان لڑکے کے گھر والوں سے کہا میں اس سے ملنا چاہتی ہوں۔ گھر والوں نے جواب دیا کہ وہ عبادت میں رہتا ہے اور فلاں ٹائم میں دروازہ کھولتا ہے، لہٰذا تمہیں انتظار کرنا ہوگا۔ وہ اس دروازے پر انتظار کرنے لگی۔ اچانک اس نوجوان نے دروازہ کھولا اور اس عورت کو سامنے پایا۔ جب نوجوان نے عورت کا چہرہ دیکھا تو سوچنے لگا اتنی مشکل سے میں نے اس عورت کا خیال دل سے نکالا تھا، یہ پھر میرا ایمان خراب کرنے آ گئی ہے۔ اس نوجوان پر اتنا خوف طاری ہوا کہ وہ وہیں گر پڑا اور اس کی جان چلی گئی۔ اب اس کی وفات پر گھر والے بھی رنجیدہ تھے اور اس عورت کو بھی بہت غم تھا۔ خیر 3 دن بعد اس عورت نے اس کے گھر والوں کو بتایا کہ میں اس نیت سے یہاں آئی تھی۔ انہوں نے کہا اب تو وہ اس دنیا سے چلا گیا ہے، لیکن اس کا ایک بھائی اور ہے، اگر وہ تمہارے ساتھ نکاح کے لیے راضی ہو جائے تو کیا تم اس کے ساتھ نکاح کر لو گی؟ تو اس عورت نے جواب دیا ہاں ٹھیک ہے، لہٰذا دونوں راضی تھے تو ان دونوں کا نکاح ہو گیا۔ اس عورت کو اللہ پاک نے 7 بیٹے عطا کیے، وہ 7 بیٹے بنی اسرائیل کے اولیاء میں سے گزرے ہیں۔ ایسی عورت بھی اگر توبہ کرتی ہے تو اللہ پاک اسے 7 ولیوں کی ماں بنا دیتا ہے، وہ رب بہت غفور و رحیم ہے۔ اپنی ضد کو بڑا کیجیے، کامیابی کے لیے نئے راستے مل جائیں گے، اگر راستے نہ بھی ملیں تو آپ خود بنا لیں گے۔ کامیابی ہمارا تعارف دنیا سے کرواتی ہے، جبکہ ناکامی دنیا کا تعارف ہم سے کرواتی ہے۔ یہ جو چل رہا ہے یہی وقت آپ کا ہے، چاہے تو سونا بنا لو اور چاہے تو سو کر گزار دو۔ کسی اور کی طرح بننے سے بہتر ہے کہ تم اپنی ایک پہچان بنا لو۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ دوسری ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔